किसी अजनबी औरत को देखने वाली हर आंख जानिया है। मायल करने वालियां, मटक मटक कर चलने वालियां ना जन्नत में जाएंगे ना जन्नत की खुशबू पाएंगे, हालांकि जन्नत की खुशबू बड़ी दूर से सूंघी जा सकेगी। दोनों को फकी मैंने दे दी है। उन सलफियों को भी जो चेहरे के पर्दा खुल जो है चेहरे के पर्दे के खुला होने के कायल हैं, उन अहले तशय्यो को जो कायल हैं इस तरह के, गांधी साहब को भी और डॉक्टर जाकिर नाइक को भी। हदीस सही मुस्लिम से है 7194 और मिशकात में 3524। मैंने मुस्लिम का नंबर इसलिए बताया कि ये बहुत क्रिटिकल हदीस है आज के दौर के एतबार से, बहुत क्रिटिकल, बहुत ही क्रिटिकल हदीस। मुस्लिम 7194, मिशकात 3524। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दोज़खियों के, जहन्नमियों के दो गिरोह ऐसे हैं जिनको मैंने भी नहीं देखा हुआ, इतने सख्त अजाब में है कि अल्लाह ने मुझे उनका अजाब नहीं दिखाया। अलियाज़ु बिल्लाहि ताला। आप हैरान हो जाएंगे। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा मन अहयैतहु मिन्ना फअहयिहि अलल इस्लाम व मन तवफ़्फ़ैतहु मिन्ना फतवफ़्फ़हु अलल ईमान, आमीन। पहला गिरोह जिसके पास गाय की दुमों की तरह कोड़े होंगे और वो लोगों को मारते होंगे, यानी जालिम हुक्मरान, बनु उमैया, बनु अब्बास के बदमाश हुक्मरान, और आज के भी जो बदमाश हुक्मरान जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को रोकते हैं, जेलों में डाल के लोगों को कोड़े मारते हैं, इनका अजाब बहुत सख्त होना है क़यामत वाले दिन। इतना सख्त कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी नहीं दिखाया गया कि आपका जो कल्ब की रिक्कत थी और नरमी थी, शायद वो उसको बर्दाश्त ना कर सके। दूसरा गिरोह, मैं अपनी इस्लामी बहनों से मुखातिब हूं, मुसलमान बहनों से, वो औरतें जो लिबास पहनकर भी नंगी हैं, यानी या तो इतना बारीक लिबास है कि जिस्म नुमाया, या इतना चुस्त है कि वो नजर आ रहा है। कई लोगों ने तो हिजाब और बुर्का भी इतना चुस्त होता है कि जिस्म नजर आ रहा होता है। ये कोई हिजाब नहीं है, जो पंजाबी का थोके च पकौड़े तलने वाली गल है। हाँ, ये कोई हिजाब नहीं। किसको धोखा दे रहे हैं आप लोग? वो औरतें जो लिबास पहनकर भी नंगी हो, बारीक और यानी चुस्त लिबास, मॉडर्न दौर में आप कह लें स्किन टाइट जीन्स वगैरह, या जो है वो बिल्कुल टाइट किस्म के बुरके, फैंसी किस्म के बुरके लोगों को अट्रैक्ट करने वाले। अगले अल्फाज सुने, सही मुस्लिम 7194, मिशकात 3524। दूसरों को मायल करने वालियां, मटक मटक कर चलने वालियां, उनके सर बख्ती ऊंटों की झुकी हुई कोहानों की तरह होंगे। ये आज भी औरतें हैं ना, वो बाज हिजाब किया होता है और ऊपर जूड़ा किया होता है ना, ऐसे वो एक्सटेंडेड एपेक्स नजर आ रहा होता है। अब देखें, बिल्कुल वही चीजें पूरी आ रही है। मेरे नबी के नबी होने की दलील है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उस जमाने में तो ये मामलात नहीं थे, यानी डोमिनेट होने के लिए। मायल करने वालियां, मटक मटक कर चलने वालियां, उनके सर बख्ती ऊंटों के झुकी हुई कोहानों की तरह होंगे, यानी हिजाब में से भी जूड़ा उनका नजर आ रहा होगा। ये दोनों गिरोह ना जन्नत में जाएंगे ना जन्नत की खुशबू पाएंगे, हालांकि जन्नत की खुशबू बड़ी दूर से सूंघी जा सकेगी। वलियाज़ु बिल्लाहि ताला, खुशबू भी नहीं आएगी इनको। हदीस जामिया तिरमिज़ी, सुनन अबी दाऊद और सुनन निसाई में है, मिशकात में है 1065। बहुत क्रिटिकल हदीस। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी अजनबी औरत को देखने वाली हर आंख जानिया है। यह नहीं अब कहा जाएगा ये औरत क्यों मुंह खोल के आ गई, देखने वाली हर आंख जानिया। हर आंख का मतलब हो गया गांधी साहब, अब दिल का भी कोई इतबार नहीं रहा। हर आंख जानिया है, चाहे दिल में बुरी नीयत थी चाहे अच्छी नीयत। और बेशक औरत जब इत्र लगाकर, खुशबू लगाकर किसी मजलिस के पास से गुजरती है, गोया वो इसी तरह है कि वो जानिया औरत है। वलियाज़ु बिल्लाहि ताला। अच्छा, जो इत्र लगा के मर्दों के पास से गुजरे वो जानिया है, और जो बाल खोल के, चेहरा खोल के जाए वो क्या है? मिजाजे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फिट करें ना जरा इसमें, तो आपको पता चल जाएगा। खुद आप फैसला कर सकते हैं। ये फिर वही बात करूंगा कि मां बाप को उफ तक मत को, हाँ गाली दे लो, मार लो, नहीं। जब उफ नहीं कहना, बाकी चीजें मना। जब खुशबू लगा के नहीं निकल सकती तो बाकी चीजें इंप्लाइड होगी कि उससे बड़े लेवल के काम तो बिल्कुल ही नहीं कर सकती, बदरजा उला नहीं कर सकती। जब छोटे लेवल के काम मनाए तो फिर अक्सर औरतें कह रही होती है पर्दा दिल का होता है। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो नहीं फरमाया कि दिल का पर्दा होता है, फरमाया खुशबू ना लगाओ।
خوشبو ویسے عورت لگا سکتی ہے, پرفیوم کا بھی استعمال جائز ہے, الکوہل پینا منع ہے, کپڑوں کو لگے. میرا مسئلہ نمبر 69B کے اندر میں نے پرفیوم کا, ہومیوپیتھک ادویات کا 69A کے اندر میں نے یہ سارے مسئلے ریزالو کیے ہیں. لیکن اتنی اٹریکٹیو خوشبو نہ ہو کہ وہ باہر پھیلی ہو, یعنی ڈومیننٹ نہ ہو بہت زیادہ, تو وہ لگا سکتی ہے. تو یہ کہتے ہیں دل کا پردہ ہے جی, آنکھوں کے پردے کی خیر ہے, دل کا پردہ ہونا چاہیے. تو کپڑے بھی پھر دل کے پردے کی پہنے, یہ کپڑوں والا بھی آپ لوازمات پھر چھوڑ دیں. دل کا پردہ نہیں میرے بھائی, آنکھوں کا بھی پردہ ہے. اور بخاری اور مسلم میں ایک حدیث ہے بہت سخت, مشکات میں 86 نمبر, کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا آنکھ کا زنا دیکھنا ہے, اللہ اکبر, زبان کا زنا فحش گوئی ہے بولنا, ہاتھ کا زنا پکڑنا ہے, ٹانگ کا زنا چل کر جانا ہے, نفس تمنا کرتا ہے اور شرمگاہ اس کی تصدیق کر دیتی ہے. یعنی ورنہ تو آپ کہنا چاہیے دل کا ہی صرف ہوتا ہے, آنکھ کا بھی فرمایا, زبان کا بھی فرمایا, ہاتھوں کا بھی فرمایا. تو مزاج رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بالکل کلیئر ہے. یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں جو سمجھانی پڑ جائے, یا 4 آرڈر ڈیفرنشیل ایکویشن ہے, یا شروڈنگر ویو ایکویشن ہے جو آپ کو سمجھانی پڑ رہی ہے. میرے بھائیوں یہ تو سیدھی سیدھی چیزیں ہیں. مزاج رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پتہ چلتا. تو یہ کہتے ہیں دل کا پردہ ہے. میں دسنا جناب دل کا پردہ کی ہے. دل کا پردہ بتاؤں آپ کو, آج تک میں نے حدیث ہونے اور بیان نہیں کبھی کی ہے, آج سن لیں حدیث. دل کا پردہ کیا ہوتا ہے, اور دل کا پردہ تو بڑا مشکل ہے کرنا. اب میں دل کا پردہ ان کو بتانے لگوں جو کہتے ہیں دل کا پردہ, دل کا پردہ پھر سن لیں آپ, وہ تو بہت سخت معاملہ ہے دل کے پردے والا. وہ 14ویں حدیث مسند احمد میں ہے اور مشکات میں 1771 1771. اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ میں اپنے حجرے کے اس حصے میں جہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور سیدنا ابو بکر کی قبریں تھیں, بغیر حجاب کے بھی چلی جایا کرتی تھی, اور اپنے دل میں کہتی تھی ایک میرے شوہر ہیں اور دوسرے میرے باپ, ان سے میرا کیا پردہ. لیکن جب سے سیدنا عمر وہاں پہ دفن ہوئے ہیں تو عمر میرے لیے ہے نامحرم, تو میں کبھی بغیر پردے کے اس کی قبر کے پاس بھی نہیں گئی. یہ ہے دل کا پردہ. حالانکہ یہ نہیں تھا ان کا عقیدہ کہ سیدنا عمر کو اندر سے دیکھ رہے ہیں. جو بندہ 10 فٹ مٹی کے نیچے سے دیکھ سکتا ہے اس کے لیے تو پھر کپڑوں کا پردہ بھی کوئی اہمیت نہیں رکھتا. بات میری سمجھ آئی لاجیکل. جو بندہ قبر کے نیچے سے دیکھ رہا ہے اس کے سامنے تو آپ کپڑے بھی پہن کے چلے جائیں تو وہ نہیں دیکھ سکتا. جو اتنی موٹی جو ہے وہ زمین کی تہ میں سے باہر دیکھ رہا ہے تو یہ 1 ملی میٹر کے کپڑے کے اندر سے نہیں وہ دیکھ سکتا. پھکی دیتی ہے صوفیاں جڑے جو اور رزلٹ کٹ دینے, پھکی لے لو, پھکیاں ساڈے کو الحمدللہ الزامی جواب اور اینٹی وینم بہت ہے الحمدللہ, فلاسفیکل آنسر. وہ اور طرف چل پڑتے ہیں اس سے. وہ یہ تو انہوں نے اپنی پرہیزگاری بتائی ہے. یہ ہے دل کا پردہ کہ ضرورت بھی نہیں تھی, کوئی دیکھ نہیں سک رہا, اس کے باوجود اتنا ایکسٹراڈنری پردہ ہے کہ سیدنا عمر کی قبر کے پاس بھی وہ نہیں جاتی. عورت جا سکتی ہے قبرستان پردے کے اندر, صحیح مسلم میں حدیث موجود ہے, مسئلہ نمبر 27 میرا پورا ریکارڈڈ موجود ہے, قبروں کے احکامات, مزارات, گنبد خضرا اس کے حوالے سے اس میں میں نے بتایا ہے. لیکن اکثر عورت جو جائے گی زوار القبور کرنے والی, اس پہ لعنت ہے. کبھی کبھار عبرت کے لیے ضرور جا سکتی ہے, کوئی منع نہیں ہے الحمدللہ. اس کا جواز موجود ہے, صحیح مسلم کے اندر موجود ہے, آج ٹاپک نہیں ہے. تو وہ سیدہ عائشہ کہتی ہے میں تو کبھی وہاں نہیں گئی عمر کی قبر کی وجہ سے. یہ ہے دل کا پردہ, آج بھی ہے. یہ میں بتاؤں, آپ پاکستان میں KPK میں چلے جائیں, قبائلی عورتیں کبھی اوپر سے ہیلی کاپٹر یا جہاز گزرتا ہے نا, اور وہ سین میں برتن دھو رہی ہوتی ہیں, اٹھ کے فوراً گھر کے اندر چلی جاتی ہیں. حالانکہ اتنی اوپر سے تو کچھ نہیں نظر آتا یار. یہ ہے دل کا پردہ, ایکسٹراڈنری پردہ, اور فوراً اندر چلی جاتی ہیں. یہ وہی سیدہ عائشہ والا معاملہ کہ قبر سے دیکھنا کس نے, جو قبر سے دیکھ سکتا ہے اس کے سامنے تو آپ کپڑا کیا حجاب بھی کر کے چلے جائیں تو وہ دیکھ سکتا ہے. مراد یہ انہوں نے اپنی حیا اور دل کا پردہ, اس لیول کا پردہ انہوں نے بتایا. یہ ہے اصل چیز. دونوں کو پھکی میں نے دے دی ہے. ان سلفیوں کو بھی جو چہرے کے پردہ جو ہے چہرے کے پردے کے کھلا ہونے کے قائل ہیں, ان اہل تشیع کو جو قائل ہیں اس طرح کے, غامدی صاحب کو بھی اور ڈاکٹر ذاکر نائک کو بھی.